अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना में कल यानी चहारशंबे को 6:30 बजे तक खुले रहेंगे स्कूल्स। 95 105 नशिस्तों पर टीआरएस होगी कामयाब, वजीर आला के चंद्रशेखर राव को यकीन, 7 खवातीन भी मैदान में। असम्बली टिकट न मिलने पर बीआरएस रुकन असम्बली डॉक्टर राजैया ज़ारो खतार रो पड़े। और खानापुर बीआरएस रुकन असम्बली रेखा नायक की कांग्रेस टिकट के लिए दरखास्त। और अब खबरों की तफसील। हिंदुस्तान के चांद पर कदम रखने का वक्त अब ज़्यादा दूर नहीं रहा। सब कुछ ठीक रहा तो कल यानी 23 अगस्त को चंद्रयान 3 चांद पर उतरेगा। उसी के पेश नज़र तेलंगाना में स्कूल्स के औकात को कल एक दिन के लिए 6:30 बजे तक कर दिया गया है। चंद्रयान 3 के कल चांद की सतह पर उतरने का फैसला लैंडर मॉड्यूल की सेहत और चांद के हालात पर मुनहसिर होगा। ये बात अहमदाबाद में वाक़ इसरो के स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के डायरेक्टर नीलेश एम देसाई ने बताई। आकाशवाणी न्यूज़ के साथ खुसूसी बातचीत करते हुए चंद्रयान मिशन के डायरेक्टर नीलेश एम देसाई ने एतमाद जाहिर किया कि मिशन अपने मंसूबे के मुताबिक पूरा होगा। उन्होंने 23 अगस्त की शाम को महफूज तरीके से लैंडिंग की यकीन दहानी कराई है। उन्होंने मजीद कहा कि अगर मौसम के हालात साजगार नहीं रहते हैं तो चंद्रयान 3 को चांद सतह पर उतारने के अमल को 27 अगस्त तक मौखर कर दिया जाएगा। चंद्रयान 3 के तजुर्बे के पेश नज़र रियासती महकमे तालीमात ने एक अहम फैसला किया है। कल यानी 23 अगस्त को रियासत के तमाम स्कूल 4 बजे के बजाय 6:30 बजे तक चलाने का फैसला किया गया है। इस सिलसिले में महकमे तालीमात की जानिब से तमाम डीओस को अहकामात जारी कर दिए गए हैं। इम्कान है कि चंद्रयान 3 कल शाम 6 बजे चांद पर उतरेगा। स्कूली बच्चों के इस अमल के रास्त मुशाहिदे के पेश नज़र ये फैसला किया गया है ताकि बच्चे इसका लाइव टेलीकास्ट देख सकें। साथ ही स्कूल्स में इस तारीखी लम्हे के मुशाहिदे के लिए स्क्रीन नस्ब करने की भी हिदायत दी गई है। स्कूल 6:30 बजे तक चलाने के अहकामात का इतलाक तमाम सरकारी व खानगी स्कूल्स पर होगा। रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने इस यकीन का इजहार किया है कि उनकी पार्टी 95 105 नशिस्तों पर शानदार कामयाबी हासिल करेगी। कल मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर आला ने कहा कि 16 अक्टूबर को वरंगल के जलसे आम में पार्टी के इंतखाबी मंशूर का ऐलान किया जाएगा। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता इंतखाबात में जो वादे इंतखाबी मंशूर में शामिल किए गए थे न सिर्फ उन पर अमल आवरी की गई बल्कि उससे कहीं ज़्यादा स्कीमात मुतारफ करवाई गई हैं। वाज़ेह रहे कि रियासत के 119 असम्बली हल्कों में से 115 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया गया है, जिनमें 3 मुसलमानों के साथ साथ 7 खवातीन भी शामिल हैं। साल 2018 के इंतखाबात में पार्टी ने 4 खवातीन को मैदान में उतारा था, जबकि इस मरतबा उनकी तादाद बढ़ाकर 7 कर दी गई है। मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि जिन कायदीन को टिकट नहीं मिला है वो मायूस न हो, बल्कि पार्टी में रहते हुए उम्मीदवारों को कामयाब बनाने के लिए काम करें। उन्हें मुस्तकबिल में अच्छे मौके फराहम किए जाएंगे। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि सियासी जिंदगी का मतलब सिर्फ एमएलए नहीं बल्कि एमएलसी, रुकने राज्यसभा और अरकान पार्लियामेंट भी होता है। रियासत तेलंगाना में आइंदा असम्बली इंतखाबात में कांग्रेस के टिकट की ख्वाहिश रखने वालों से दरखास्तें वसूल करने का सिलसिला जारी है। गांधी भवन के जराये ने बताया कि अब तक तकरीबन 220 लोगों ने दरखास्त दी है। आज गांधी भवन में टिकट के लिए दरखास्त दाखिल करने वालों से भरा हुआ था। गांधी भवन आज कारकुनों और लीडरों से पहले ही भरा हुआ था क्योंकि इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद लीडर अपनी दरखास्तें जमा कर रहे थे। इतवार तक 36 दरखास्तें मौसूल हुई थीं। आज 180 से ज़ायद दरखास्तें मौसूल हुई हैं। हालांकि अभी 4 दिन बाकी थे। लीडरान दरखास्तें जमा कराने के लिए कतार में खड़े थे। चूंकि इस महीने की 25 तारीख को दरखास्त देने की आखिरी तारीख के तौर पर ऐलान किया गया है। गांधी भवन के जराये ने बताया कि कल से ज़्यादा दरखास्तें मौसूल होने का इम्कान है। तेलंगाना में हुक्मरान जमात के एमएलए तातिकोंडा राजैया ने स्टेशन खनपुर असम्बली हलके से पार्टी टिकट न मिलने पर पार्टी कारकुनों और उनके चाहने वालों से मिलकर ज़ारो खतार रो पड़े। उन्होंने कैंप ऑफिस में कारकुनों से मुलाकात की। इस दौरान अम्बेडकर मुजस्समे के सामने बैठकर उनकी मौत पर सोग मनाया गया। इस मौके पर कारकुना ने राजैया के हक में नारे लगाए। एमएलए को देखकर कुछ लोगों ने आंसू बहाए। उन्हें तसल्ली देते हुए एमएलए भी जज्बाती हो गए और रोते हुए अपना दर्द जाहिर किया। राजैया ने अपने दुख का इजहार किया कि उन्हें साजिशों से टिकट नहीं मिला है। उन्होंने कहा कि वो चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की तरफ से खींची गई लकीर को उबूर नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि वो चीफ मिनिस्टर के वफादार हैं। राजैया ने कहा कि मैं हमेशा आवाम के साथ रहूंगा। मेरा मुस्तकबिल मेरे बड़े भाई चीफ मिनिस्टर के हाथ में है।
تلنگانہ راشٹر سمیتی کے امیدواروں کی پہلی فہرست کی اجرائی کے بعد اپنا نام شامل نہ ہونے پر ضلع نرمل خانہ پور رکن اسمبلی اجمیرا ریکھا نائک نے پارٹی چھوڑنے کی تیاریاں کر لی ہیں۔ ان کے پی اے نے کانگریس پارٹی کے ٹکٹ کے لیے گاندھی بھون میں درخواست داخل کی ہے۔ واضح رہے کہ پیر کے دن وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے BRS سے مقابلہ کرنے والے امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا تھا۔ حلقہ اسمبلی خانہ پور سے ریکھا نائک کے بجائے بی جانسن کو پارٹی نے ٹکٹ دیا ہے۔ امکان ہے کہ ناراض لیڈر ریکھا نائک بہت جلد کانگریس پارٹی میں شامل ہوں گی۔ اس موقع پر ریکھا نائک نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ حلقے کی عوام ان کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنی زندگی عوام کے نام وقف کر دینے کے مقصد سے ہی سیاست میں قدم رکھا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان کا خانہ پور سے مقابلہ کرنا طے ہے۔ حیدرآباد کے شمساباد پر ایک خاتون مسافر سے بھاری مقدار میں سونا ضبط کیا گیا۔ یہ سونا بالوں کے ہیئر کلپ کے ذریعے غیر قانونی طور پر اسمگل کیا جا رہا تھا۔ روڈیم کوٹنگ والی کلپ میں تقریباً 397 گرام سونا تلاشی کے دوران برآمد ہوا۔ حکام نے بتایا کہ مارکیٹ میں اس کی قیمت 21 لاکھ روپے بتائی گئی ہے۔ اس مسافر کے بیگ میں سے 22 اور 18 کیرٹ کی انگوٹھیاں اور چین بھی ضبط کیے گئے تھے۔ حکام نے بتایا کہ مسافر شارجہ سے انڈیگو کی پرواز میں آیا تھا۔ حیدرآباد کے کسٹمز حکام نے اپنے اکاؤنٹ پر روڈیم کوٹنگ کے ساتھ بالوں کے کلپ کی ایک ویڈیو پوسٹ کی۔ شہر حیدرآباد میں سریام ایک آٹو ڈرائیور نے چھوٹے بچے پر قاتلانہ حملہ کر دیا۔ یہ واقعہ کل جگت گیری گٹا پولیس اسٹیشن حدود میں دن دہاڑے پیش آیا۔ چھوٹا بچہ اپنے گھر کے قریب کھیل رہا تھا کہ ایک آٹو ڈرائیور وہاں پہنچا اور اس نے بچے کو زمین پر پٹک کر ریزر بلیڈ سے اس کا گلا کاٹ دیا، جس کے ساتھ ہی بچہ گر پڑا اور حملہ آور وہاں سے چلا گیا۔ مقامی افراد نے زخمی بچے کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا۔ یہ وحشیانہ واردات دیکھ کر مقامی افراد لڑکے کی چیخ و پکار پر اسے بچانے کے لیے پہنچ رہے تھے کہ آٹو ڈرائیور وہاں سے فرار ہو گیا۔ قاتلانہ حملے کی وجہ فوری طور پر پتہ نہیں چل سکی۔ پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ اس دل دہلا دینے والے واقعے کا CCTV فوٹیج تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ اس نے بچے پر حملہ کیوں کیا، ان کے درمیان کیا رشتہ ہے، اس بات کا فوری پتہ نہیں چل سکا۔ ضلع وقار آباد کے تانڈور اسمبلی حلقے میں BRS پارٹی ٹکٹ کے لیے گزشتہ کئی دنوں سے رکن اسمبلی پائلٹ روہت ریڈی اور رکن کونسل پی مہندر ریڈی کے درمیان جاری لڑائی ختم ہو گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے گزشتہ روز پارٹی امیدواروں کے ناموں کے اعلان سے قبل دونوں قائدین کو پرگتی بھون طلب کرتے ہوئے ٹکٹ کی لڑائی ختم کرنے کا مشورہ دیا اور مہندر ریڈی کو کابینہ میں شامل کرنے کا تیقن دیا، جس کے بعد دونوں قائدین کے درمیان اختلافات ختم ہو گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ آج رکن اسمبلی پائلٹ روہت ریڈی نے مہندر ریڈی کی قیامگاہ پہنچ کر ان کا آشیرواد لیا اور ایک دوسرے کو مٹھائی کھلائی۔ واضح رہے کہ 2018 کے انتخابات میں پائلٹ روہت ریڈی کانگریس کے ٹکٹ پر مقابلہ کرتے ہوئے BRS امیدوار پی مہندر ریڈی کو شکست دی تھی اور چند مہینوں کے بعد پائلٹ روہت ریڈی BRS پارٹی میں شامل ہو گئے تھے۔ پائلٹ روہت ریڈی کے BRS پارٹی میں شامل ہونے کے بعد مہندر ریڈی کا سیاسی مستقبل غیر یقینی ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان پارٹی ٹکٹ حاصل کرنے کے مسئلے پر اکثر لڑائی دیکھی جا رہی تھی۔ بچوں کے نیند سے نہ اٹھنے پر برہم خاتون نے ان پر گرم پانی ڈال دیا۔ یہ افسوسناک واقعہ ریاست تلنگانہ کے ضلع میدک کے ویلدرتی منڈل کے ایلکاپلی موضع میں پیش آیا۔ موضع سے تعلق رکھنے والے سائلو اور سنتوشا کو 2 بچے بتائے گئے ہیں، جن کے نام شری ندھی اور رتک ہیں۔ پچھلے کچھ دنوں سے شوہر بیوی کے درمیان جھگڑے چل رہے تھے اور خاتون کافی برہم تھی۔ اتوار کی رات وہ تمام حسب معمول سو گئے۔ پیر کی صبح جب خاتون اپنے بچوں کو اٹھا رہی تھی تو وہ گہری نیند میں تھے اور نہیں اٹھ رہے تھے۔ برہم خاتون نے اپنے دونوں بچوں پر گرم پانی ڈال دیا، جس کے نتیجے میں وہ شدید طور پر جھلس گئے۔ بچوں کو علاج کے لیے میدک کے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا، جہاں رتک کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ بیٹے کی موت کے بعد غمزدہ ماں کی دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے موت ہو گئی۔ یہ واقعہ ریاست تلنگانہ کے ضلع ہنم کنڈے کے حسن پرتی منڈل میں پیش آیا۔ دیونا پیٹ منڈل سے تعلق رکھنے والا 54 سالہ سدانند گوڑ پچھلے کچھ دنوں سے خرابی صحت سے متاثر تھا۔ اسے علاج کے لیے حیدرآباد کے ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں جمعہ کی رات دیر گئے وہ چل بسا۔ اس کے دوسرے دن آخری رسومات انجام دی گئیں۔ بیٹے کی موت کے بعد سے اس کی ماں نرسمہ، جن کی عمر 70 سال بتائی گئی ہے، مجسمِ غم بنی ہوئی تھی۔ پیر کی صبح خاتون کی اچانک طبیعت بگڑ گئی۔ اسے ارکان خاندان نے علاج کے لیے ورنگل کے ہاسپٹل منتقل کیا۔ ہاسپٹل منتقلی کے دوران راستے میں ہی قلب پر حملے کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ ایک ہی گھر میں اندرون چند یوم 2 اموات سے اس خاندان پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔
हरियाणा क्राइम ब्रांच ने मंगल को नौह जिले में 31 जुलाई को होने वाले फिरका वाराना तशद्दुद में मुलविस एक मुलजिम को गिरफ्तार किया, जिसमें 6 लोगों की मौत हुई थी। पुलिस ने बताया कि खुफिया इत्तला के बाद जिला क्राइम ब्रांच की एक टीम ने मंगल के रोज अरावली पहाड़ी इलाके में इनकाउंटर के बाद नौह के धेड़ा गांव के रहने वाले आमिर को गिरफ्तार किया। फायरिंग के दौरान मुलजिम आमिर को टांग में गोली लगी। मुलजिम को इलाज के लिए नहलाद मेडिकल हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया। गुरुग्राम पुलिस के तर्जुमान कृष्ण कुमार ने बताया कि मुलजिम के कब्जे से एक गैर कानूनी देसी साख्ता पिस्तौल और 5 ट्राम भी बरामद हुए हैं। पुलिस ने बताया कि 9 तशद्दुद केस में अब तक 61 एफआईआर दर्ज की गई हैं और 280 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। सोशल मीडिया पर अफवाहें फैलाने पर 12 अफराद के खिलाफ 12 एफआईआर दर्ज की गई हैं। नूह के एसपी नरेंद्र बजियानार ने आवाम से अपील की है कि वो अफवाहों पर ध्यान न दें। उन्होंने मजीद कहा कि पुलिस खिलाफ वर्जी करने वालों के साथ सख्ती से निपटेगी। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से कबल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। रियासत तेलंगाना में कल यानी चहारशंबे को 6:30 बजे तक खुले रहेंगे स्कूल्स। 95 105 नशिस्तों पर टीआरएस होगी कामयाब, वजीर आला के चंद्रशेखर राव को यकीन। 7 खवातीन भी मैदान में। असम्बली टिकट ना मिलने पर बीआरएस रुकने असम्बली डॉक्टर राजैया ज़ारो खतार रो पड़े। और खानापुर बीआरएस रुकने असम्बली रेखा नायक की कांग्रेस टिकट के लिए दरखास्त। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।